अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल अजीज खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के लिए खुशखबरियां हैं। उसमें किसका कितना किरदार है और वो क्या खुशखबरियां हैं वो आपको बताता हूं। साथ ही इमरान खान साहब की हिदायत पर परवेज इलाही साहब ने हुकूमत पंजाब से वो लिस्ट तैयार करवा ली है और पीटीआई के रहनुमाओं के साथ भी इनपुट लिया जा रहा है कि वो कौन कौन से मुस्लिम लीग नून के गुल्लू भट्ट हैं जो इस वक्त किसी न किसी हैसियत के अंदर हैं, वो वो जिनके पास सियासी जिम्मेदारियां हैं वो, और जो सहूलतकार हैं वो। इन तीन टाइप की कैटेगरीज हैं जिनके अंदर अब एक हाथ तैयार किया जा रहा है और उस तैयारी के बाद गिरफ्तारियों का अमल सामने आएगा और उनके मुकदमात निकालने से मुतालिक चीज़ें होंगी। बहुत सारी ऐसे मामला, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसके ऊपर आज से काम शुरू हो रहा है, आपको दिखना शुरू हो जाएगा गिरफ्तारियां कैसे होती हैं, और साथ साथ मुस्लिम लीग नून का चीखना चिल्लाना भी शुरू होगा। दो बड़ी खबरें। तीसरा मामला यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त बहुत ही एक नई कैंपेन लॉन्च कर रही है सिंध हुकूमत, और वो कैंपेन ये है कि जो बारिशें हुई हैं उसमें बहुत बड़ी तादाद के अंदर तबाही हुई है, और इसमें कोई शक नहीं है कि बारिशें बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हुई हैं। अर्बन फ्लडिंग हुई है सिंध भर में, कराची के अंदर बहुत बुरा हाल है, बिल्कुल इंतज़ाम किसी भी सतह के ऊपर हाथ में नहीं है। बारिशों के अंदर सड़कें पूरी की पूरी डूब गई हैं, लेकिन कोताहियाँ जो नज़र आई हैं वो गवर्नमेंट और गवर्नेंस की वीकनेस जो ऑलवेज होती है, कि पता ही नहीं कि ऊपर से रेला आ रहा है और 40-40, 50-50 लोग शहर के अंदर रेले के अंदर बह गए, गाड़ियों समेत, बाइकों समेत। उसके ऊपर डिमांड की जा रही है, जमात इस्लामी डिमांड कर रही है, पीएसपी डिमांड कर रही है, जो कराची के अंदर हो रहा है इसके ऊपर नोटिस लिया जाए, इसको सो मोटो लिया जाए। तो नई डिमांड सामने आने वाली है। अंदरूनी सिंध के अंदर सिनेरियो ये है कि फसलें ख़राब हो गई हैं, तबाह हो गई हैं, खजूर की फसल तबाह हो गई है, जो भी फसलें इस सीज़न की हैं वो तबाह हो गई हैं। अब सिंध हुकूमत एक नया एक ऐसा रिलीफ पैकेज की कैंपेन कर रही है, और उस पैकेज के मुकाबले में जब उसकी कैंपेन चलेगी तो उनको हमदर्दियां मिलेंगी, और इमरान खान की टाइमिंग जो है कराची, सक्खर, हैदराबाद, पीटीआई जो कदम रखने जा रही है उसको सिपतौज किया जाएगा। लेकिन बड़ी अच्छी बात है कि जो लोग मुतासिर हुए हैं, सिंध गवर्नमेंट उनको किसी ना किसी हद तक रिलीफ देगी। लेकिन एक ओपिनियन ये भी है कि रिलीफ पहले भी, रिलीफ बाद में भी, रिलीफ फिर भी हुकूमत बिफोर एंड आफ्टर, प्री एंड पोस्ट रिलीफ के पैकेज के ऊपर ही चल रही है सीधा हुकूमत। बहरहाल इस पर भी बात करते हैं, इसके भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं। और चौथी और आखिरी बात, जो कैंपेन चलाने वाले लोग थे उनकी लिस्टें तैयार, उनकी जो हैंडल्स थे वो तैयार। ये बहुत ही शर्मनाक किस्म की चीज़ थी, इसको किसी भी सतह पे सपोर्ट करना। पाक फौज के शोधा मेरे आपके शोधा हैं, पाकिस्तानी कौम के शोधा हैं, उनसे मुतालिक कोई भी नापाक मैसेज, कोई भी ऐसी बात, कोई ट्वीट, कोई फेसबुक पे, कोई ट्विटर पे, ये नाकाबिले बर्दाश्त है, नाकाबिले बर्दाश्त रहेगा, और इस चीज़ को यहीं पर ख़त्म होना है। तो अगर जिनसे गलतियां हुई उन्होंने माफ़िया मांग ली, और जो जिन्होंने चालाकियां की उनको छोड़ा नहीं जाएगा, और छोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि ये रेड लाइन क्रॉस वाला मामला है। एक तरफ मामला ये है कि सारी दुनिया के अंदर जितनी भी अक़वाम हैं वो अपनी हुकूमतों, अपनी मुमलिकतों, अपनी अफवाज के साथ खड़ी होती हैं और अप्रिशिएट कर रही होती हैं उनकी चीज़ों को। हम अपने जवानों की शहादतों को जिस अंदाज के अंदर डिस्कस कर रहे हैं, हमसे मुतालिक कि हमें बहुत सारे ऐसे लोग जो सियासी तौर पर ना समझ हैं, जिनको इंटरनेशनल रिलेशंस का नहीं पता है, जिनको डिप्लोमेसी को नहीं पता, जिनको गवर्नेंस का नहीं पता, जिनको चीज़ों को नहीं पता, लेकिन वो जानने की कोशिश कर रहे हैं, और वो अपने एक विजन, अपने एक जो भी उनका सियासी नज़रिया है, जितना भी उनको समझ आया उसके अंदर वो रख कर जिस अंदाज के अंदर चीज़ों को फेंक रहे हैं, उससे मजबूरी तौर पर पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा है, पहुँच रहा है, और ये नाकाबिले बर्दाश्त है। इसीलिए वो एक नई लिस्ट तैयार हुई है कि कौन कौन से हजरात हैं, कौन कौन से लोग हैं, कौन कौन सी ऐसी शख्सियात हैं जिन्होंने तमाम चीज़ों के ऊपर साजिशें की हैं, उनको नहीं बख्शा जाएगा। अब उसमें FIA और दीगर इदारे भी शामिल हैं। तो
میں آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں، آپ سیاسی طور پر کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ ہوں، بہت اچھی بات ہے سیاسی ذہن رکھنا، سیاسی شعور ہونا بہت زبردست بات ہے. سیاسی طور پر اپنے آپ کو اپنے ارد گرد چیزوں کو جو ہے وہ موبلائز رکھنا اور وہ کیمپین جاری رکھنا اور جمہوریت کے راستے کے اندر سیکھنا سمجھنا اور آگے بڑھنا، یہ بہت شاندار بات ہے. بہت ہی فریڈم آف ایکسپریشن کے ساتھ ساتھ وہ جو آئین کا آرٹیکل 15, 16, 17, 18 and 19 جو رائٹس دیتا ہے وہ سارے رائٹس کو ایکسرسائز کرنا. لیکن کسی بھی صورت میں کسی ایسی سازش کا حصہ نہیں بننا چاہیے جو پاک فوج، شہداء، ان کی فیملیز، ان کو کسی بھی سطح کے اوپر ہلکا سا بھی وہ دیتے ہو. بالکل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بالکل مطلب یہ اس کے بارے میں سوچنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. بالکل سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ جتنی جانوں کی قربانیاں دی جا رہی ہیں، مسلسل دی جا رہی ہیں، ابھی بھی دی جا رہی ہیں. 14 اگست کو بھی شہادتیں دی گئی ہیں، دہشت گردوں کا مقابلہ ہو رہا ہے. ہم اسٹل ابھی جنگ کے اندر ہیں، ہم جنگ سے کامیابی کی طرح باہر نہیں آئے ہیں. اور ایسے موقع کے اوپر اگر کوئی اس طرح کا جملہ کس دیتا ہے یا کوئی اس طرح کی بات کر دیتا ہے یا اس طرح کا ناسمجھداری کے اندر کر دیتا ہے تو اس سے بہت تکلیف پہنچتی ہے. تو وہ لوگ گرفتار ہوں گے، وہ اٹھائے جائیں گے، ان کو سمجھایا جائے گا. جو نہیں سمجھنے والے، جو سازشوں میں جو انڈیا کے ساتھ چل رہے ہیں یا کسی اور بیرونی قوتوں کے ساتھ چل رہے ہیں، ان کا پھر ظاہر ہے کہ اس کو ان کے ساتھ وہی انصاف ہونا چاہیے جو ظاہر ہے کہ اس کے اوپر کچھ اور بات نہیں ہو سکتی. میں گھوم کے اپنی پہلی خبر کے اوپر آتا ہوں کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان، وہ بہت خوش ہیں. ان کو دعوت ملی 1-2 ممالک، وہ جا رہے ہیں مشرق وسطیٰ کے کچھ ممالک کے پاس دوبارہ سے کہ میں مانگنے نہیں آیا ہوں لیکن مجبوری ہے، ہم محنت کریں گے، پسینہ بہائیں گے ساری قوم، آپ ہمیں دے دیں جیسے 75 سال میں آپ نے خیال رکھا ہے. وہی ڈائلاگ جو ہے نئے انداز کے اندر کہیں گے. $2.8 بلین، اس کے بعد قطر پاکستان کو کچھ رقم دے گا، امداد دے گا. امداد آپ سمجھتے ہیں نا کن لوگوں کو دی جاتی ہے؟ زکوٰۃ کس کو دی جاتی ہے؟ امداد کس کو جاتی ہے؟ وہ قطر اب پاکستان کو دے گا، UAE پاکستان کو دے گا، سعودی عرب پاکستان کے ساتھ دوبارہ معاملات کو کرے گا کیونکہ IMF کے اس فگرز کے بعد یہ تمام چیزیں ہو گئی ہیں. تو یہ دوبارہ سے راؤنڈ مارنے جا رہے ہیں پاکستانی قوم کے نام پر کہ ہم پسینہ بہائیں گے اور آپ ایک دفعہ پھر ہماری مدد کریں جیسے آپ نے 75 سال میں ہماری مدد کی تھی. تو شہباز شریف صاحب پوری قوم کو دوبارہ سے اب کیا کہا جائے بیچنے کے لیے جا رہے ہیں. دوسری امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ جو پچھلا ویک اور یہ ویک شروع ہوا ہے، اس وقت مارکیٹ میں ڈالر کی خرید و فروخت ہے. ڈالر بہت نیچے آ گیا ہے. ڈالر 205 روپے، 206 روپے اور مارکیٹ میں 3 روپے 4 روپے کی اضافے کے ساتھ فروخت ہو رہا ہے، بائنگ اینڈ سیلنگ. اور کہا جا رہا ہے کہ اس ویک کے اندر ڈالر اور نیچے آئے گا. اور ڈالر جیسے جیسے نیچے آئے گا اس طرح سے پاکستان میں بہت ساری چیزوں کے اندر وہ آئے گی. انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر پیٹرول ڈیزل کی پرائزز کم ہوئی ہیں تو پاکستان میں اس دفعہ پیٹرول ڈیزل پرائزز کی کمی ہوگی. لیکن 2 چیزوں پہ لازمی طور پہ نظر بھی رکھیں اور بولیں بھی، لکھیں بھی، کہیں بھی، ٹویٹس بھی کریں، سوال بھی کریں کہ کیا حکومت نے اب تک گیس لے لی ہے؟ کیا سردیوں میں پاکستان کے پاس گیس ہوگی؟ اگر گیس نہیں ہوگی تو پہلی بار پاکستان کے اندر گیس نہ ہونے کی وجہ سے پاکستانی شہید ہوں گے، بچے، خواتین کی زندگیاں مشکل ہوں گی. خاص طور پہ ان علاقوں کے اندر جہاں پہ بہت زیادہ برف باری ہوتی ہے یا سرد ہوتی ہے، وہاں گیس نہیں پہنچائی جائے گی. شہروں میں گیس نہیں ہوگی، اب تک حکومت نے گیس نہیں لی ہے. دوسرا پوائنٹ، کیا پاکستان کے پاس گندم ہوگی؟ پاکستان کے پاس گندم نہیں ہے جو پاکستان کی ریکوائرمنٹ ہے. اس دن میں ٹیلی ویژن پروگرام کے اندر کہہ رہا تھا، میں نے ایک فگر دی تو وہاں پہ مسلم لیگ نون کے صاحب نے اس فگر کو چیلنج کر دیا. تو بیچ میں 14 اگست وغیرہ تھی تو میں وہ فگر بھی کوڈ نہیں کر رہا ہوں، لیکن میں آج اس کے اوپر کام کروں گا کہ پاکستان کو مجموعی طور پر کتنی گندم کی ضرورت ہوتی ہے اور پاکستان کے پاس یہ ہے یا نہیں ہے. میری اطلاعات کے مطابق پاکستان کے پاس گندم نہیں ہے اور نومبر دسمبر کے اندر پاکستان کے اندر آٹا پر کیجی 100 روپیز سے اوپر چلا جائے گا. تو غریب کی جو سکت ہے وہ بڑی مشکل میں آ جائے گی، بہت ٹینشن میں آ جائے گی. حکومت کے اوپر دباؤ ڈالنے کی ضرورت ہے کہ فوری طور پر کہیں سے بھی لیں. جیسے انڈیا نے رشیا کے ساتھ بزنس کیا، آئل بھی لیا، چیزیں بھی لی اور آنکھیں بھی دکھا رہے ہیں. بنگلہ دیش نے بھی لے لی ہے. ساری دنیا جو ان سے خرید و فروخت کر رہی ہے، سستی چیزیں لے رہی ہے. پاکستان کی ڈیل بنی ہوئی تھی، پاکستان نے وہ ڈیل نہیں کی. پاکستان نہ ایران سے چیزیں لے رہا ہے، نہ رشیا سے چیزیں لے رہا ہے، اپنے لوگوں کو مار رہا ہے. اور یہ جو اگلی والی جو
3 महीने 4 महीने सर्दियों के, इसमें पाकिस्तानी बहुत बुरी तरह मुतासिर होंगे। हम कोविड में शहीद हुए, हम महंगाई में शहीद हुए, हम दहशतगर्दी में शहीद हुए, हम बैरूनी ताकतों की मदद के चक्कर में 70-80 हज़ार लोग शहीद हो गए, पाकिस्तान के जवान शहीद हो गए। अब ये जो मईशत की जो चाबुक दस्ती वाला मामला है ना, इस चालाकियों के अंदर, इस सियासत के अंदर पाकिस्तानी शहीद होंगे, बिल्कुल नजर आ रहा है। अगर ये फैसले नहीं हुए तो होंगे। और आखिर में नया चुरन दिया है मखलूत हुकूमत के, इम्पोर्टेड हुकूमत के वज़ीर आज़म ने, कि मिसाक मईशत किया जाए, सारी सियासी जमातें आपस में बात करें। उनके पास इतना टाइम नहीं है, उनके पास बिल्कुल टाइम नहीं है, उनकी हुकूमत ज़्यादा चल नहीं पाएगी। वो बहुत ही अदम एतमाद की सूरत हाल उनके साथ आने वाली है। सदर मुमलिकत उनको कहने वाले हैं एतमाद का वोट लें, टाइम पूरा हो रहा है, घंटा वहाँ तक पूरा आ रहा है। वो एक नया चुरन लेकर आए, मिसाक मईशत, सारी सियासी जमातों को एक साथ बैठ कर डील करनी चाहिए। आपके ख्याल में ये पॉसिबल है? आपके ख्याल में? वैसे तो ये बहुत ज़बरदस्त बात है, लेकिन इस वज़ीर आज़म के होते हुए नहीं होगी। वो वज़ीर आज़म जिसके पास ठीक ठाक मैंडेट हो, जिसके पास इख्तियारात हों, जिसके पीछे आवाम खड़ी हो, जो सारी प्लानिंग करे हर सब्जेक्ट की, हर सतह की, उसके मुंह से ये बात अच्छी लगती है। शहबाज शरीफ साहब के पास से अच्छा आइडिया भी अच्छा नहीं लग रहा। आप क्या कहते हैं? ज़रूर जवाब दीजिएगा, सवाल भी कीजिएगा, और कोई आपके पास खबर हो तो ज़रूर बताइएगा। एक सवाल, एक कमेंट आया था जमात इस्लामी से मुतालिक। मैं जमात इस्लामी के कुछ रहनुमाओं से राब्ते में हूँ। वो जो सवालात आपने पूछे हैं उसके ऊपर मैं उनसे, उनकी हिकमत अमली, उस पर उनसे गुफ्तगू करने के बाद फिर भी व्लॉग करूँगा। अपना ख्याल रखें और कमेंट करें, सवाल करें। बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।